2026 में कारोबार करने के लिए कौन सी डिग्रियां सबसे ज्यादा जरूरी हैं? ये काम इंसान के अपने अंदर पाए जाते हैं। बिजनेस को पढ़ना एक अलग चीज है तालीम के तौर पर, इसका तालीम से कोई किसी डिग्री से ऐसा ताल्लुक मैं समझती नहीं। मेरी तो किसी और शोबे में तालीम है। आज की जनरेशन में मैं बहुत अच्छी चीज एक देखती हूँ कि वो अपनी स्टडीज के साथ साथ जॉब्स भी कर रहे होते हैं, जॉब्स नहीं तो वो कुछ ना कुछ अपना स्टार्टअप ले लेते हैं। आज का बच्चा मैं समझती हूँ कि पहले की निस्बत थोड़ा सा समझदार है। एक तो उसे ये पता है कि मीडिया में जाना है, चाहे फैमिली गई या नहीं गई, बच्चे थोड़ा स्टेप लेना चाहते हैं। 2026 महंगाई का दौर तो है, लेकिन ये जंगों का साल भी कहा जाता है। इस जंगी साल में जहाँ महंगाई भी है, तब कारोबार को कैसे एस्टेब्लिश किया जाए? ये जंगों का साल तो मैं कहूँगी बिजनेस को बढ़ाने में बेहतर हुआ करते हैं। हमेशा इंसान बहुत कुछ सीखता है। इस चीज़ को ये समझना है कि 2026 में हर चीज़ एक चैलेंज है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट आमना ताबिश और आप देख रहे हैं आमनाज बिजनेस लाउंज, जिसमें हम बात करते हैं बिजनेस टिप्स की, एंटरप्रेन्योरशिप की और ख़ास तौर पे विमेन एम्पावरमेंट की, क्योंकि पाकिस्तान की 51% आबादी डिपेंड कर रही होती है ख़वातीन पर, और हम चाहते हैं कि हमारी ख़वातीन आगे बढ़ें, काम करें, अपना नाम बनाएं, ताकि पाकिस्तान पीछे ना रहे और पाकिस्तान की ख़वातीन पूरी दुनिया में मानी जाएं अपनी काम अपनी पहचान से। आज हमारे लाउंज में मौजूद हैं मिस सहर नदीम बारी, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं, राइटर हैं, बिजनेस वुमेन हैं, इसके साथ साथ रेडियो और टेलीविज़न परफॉर्मर भी हैं। इनसे आज हम ख़ास तौर पे बात करेंगे 2026 और कारोबार, यानी हम बात करेंगे बिज़नेस कैसा रहेगा 2026 में। अच्छा, एक होती है मुस्बत शोहरत, ये कारोबार में कितनी फ़ायदेमंद साबित हो सकती है, और फिर एक होती है जो है वो मनफी शोहरत। कुछ लोग हमारे सराउंडिंग्स में, कुछ व्लॉगर्स हैं, कुछ टिकटॉकर्स हैं, मैं यहाँ पे किसी को स्पेसिफिक नाम नहीं लूँगी, लेकिन वो जो है वो मनफी शोहरत के बावजूद भी बिजनेस कर रहे हैं। आपने तो आज सवाल बड़े ज़बरदस्त तैयार किए, लगता है कि आप किसी वकील से मिलकर आ रही हैं। ये सवाल बड़े ही आला आपने किया कि मस्बत शोहरत बिजनेस में क्या करती है और मनफी। अच्छा देखिए, शोहरत के बगैर अगर हम कारोबार करते हैं तो इसका कोई ज़्यादा मकसद नहीं निकलेगा। माफ़ी के साथ चाहती हैं वो लोग जो सिर्फ दुकान के तौर पर दुकान कर रहे हैं, मकान के तौर पर मकान कर रहे हैं, तो वो इतना मुनाफा ना कमा सकेंगे कि ये दौर है शो बिज़नेस का। पूरी दुनिया में शो बिज़नेस, तो ये टाइम शो बिज़नेस के बगैर नहीं है। मस्बत शोहरत बन जाती है अगर मीडिया को अच्छा इस्तेमाल किया जाए, लेकिन मीडिया के सामने आना पड़ेगा। अच्छा, जो ख़वातीन या मर्द चाहते हैं कि हमारी फैमिली अलाउ नहीं करती, हम तो नहीं सामने आ सकते, तो फिर उनका बिजनेस भी उसी तरह का होगा। ये दौर उन्हें आगे लेकर ना जाएगा, या कह लें कि मुकम्मल वसातत ना मिलेगी। बिजनेस का मैदान अब थोड़ा डेवलप हो चुका है, सामने आना है। और दूसरी बात, मनफी शोहरत की बात मैं ज़रूर करूँगी, इसलिए कि जो मनफी शोहरत है, एक तो ये कि हर एक के बस का काम नहीं है, तो इसके बारे में भी वही कहूँगी कि ये इश्क नहीं आसान। मनफी शोहरत इतनी जल्दी भी नहीं मिल जाया करती, और मनफी शोहरत के लिए भी बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, जो कि हमारे आम लोगों में अभी इसका जज्बा भी नहीं है। और अगर मनफी शोहरत भी हो तो बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा। मनफी शोहरत ये कि ये भी बड़े कम लोगों को मिलती है, और इससे भी बिजनेस में। अच्छा, शोहरत मनफी या मस्बत नहीं हुआ करती। पहली बात, मनफी भी हो तो शोहरत शोहरत है, जब मिल गई तो लोग आपके पीछे हैं और बिजनेस भी आपके पीछे, और वो ही के हाथी के पाँव में सबका पाँव। तो मैं कहूँगी शोहरत बनाइए, मनफी बना लीजिए। अगर किसी में बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंस के गट्स मौजूद हैं तो मनफी बनाइए तो सही। अच्छा, 2026 में कारोबार करने के लिए आप क्या समझती हैं, कौन सी डिग्रियां सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं? मैं दोबारा इसी बात का जवाब दूंगी कि बिज़नेस एक ऐसी इख्तरा है, जैसे आप लोग टेलीविज़न इंडस्ट्री से आप वाबस्ता है और चैनल से, तो ये काम इंसान के अपने अंदर पाए जाते हैं। मैंने बहुत ज़्यादा पढ़ने वालों को और बहुत ज़्यादा बिज़नेस के कोर्स करने वालों का अभी तक कहीं नाम नहीं सुना कि उनका कोई बिज़नेस भी चमक रहा हो। बिज़नेस को पढ़ना एक अलग चीज़ है तालीम के तौर पर, तो मैं कहूँगी कि हमारे नबी का भी फरमान है कि तालीम हासिल करो, चाहे चीन जाना पड़े। लेकिन बिज़नेस, टेलीविज़न पर काम करना, फ़न का एक अंदर समंदर होना, रेडियो पर छा जाना, फिल्म में काम करना, इसी तरह बिज़नेस भी एक फ़न का ही समंदर है। इसका तालीम से कोई किसी डिग्री से ऐसा ताल्लुक़ मैं समझती नहीं। मेरी तो किसी और शोबे में तालीम है और मैंने वहाँ बड़ा परफॉर्म किया, लेकिन बिज़नेस को है। मैं आपको बताऊँ, ये आपकी जीन्स में होता है। जी हाँ, ठीक है, ये बिल्टन होता है, ये आपको फैमिली से मिलता है। मैंने बहुत से लोग देखे जो जॉब्स करते आ रहे होते हैं ना, वो बिजनेस की तरफ स्विच नहीं कर पाते, क्योंकि उन्होंने अपने बाप दादा को जॉब करते हुए देखा। उनकी हिम्मत नहीं हो रही होती। वो कहते हैं ये कैसे कर लें, हमें तो पता ही नहीं है एंड ऑफ मंथ हमें क्या मिलेगा,
ہم کیسے اچھا یہ آپ کی بات بڑی صحیح کہ جو فیملیز اکثر ملازمت پیشہ لوگوں سے تعلق رکھتی ہیں ان میں بزنس مین کم بنتے ہیں، اور جو فیملیز کاروبار کرتی ہیں وہ نوکری نہیں کر سکتے. لیکن اس کا تعلیم، آپ کی بات کا جواب دوں گی کہ تعلیم سے اس کا کوئی لنک نہیں بنتا. یہ ایک تخلیقی سا کام ہے اور تھوڑا سا اس میں یہ کہ بہادر بننا پڑتا ہے. اور بعض اوقات اچھا کوئی ہیرا فیملیز میں ایسا بھی نکلتا ہے کہ جو سب نے ملازمت کی اور ایک آدھا میری طرح چلا ہے سر پہ کفن باندھ کر، لیکن بزنس آپ کے اپنے اندر ہوتا ہے. تعلیم سے اس کا تعلق پایا نہیں گیا. لیکن اپنے آپ کو میں یہ نہیں کہتی کہ تعلیم حاصل نہ کریں، لیکن تعلیم آپ تعلیم کے لیے حاصل کریں. بزنس کا تعلق محنت سے زیادہ بن جاتا ہے اور آپ کی شہرت سے، جیسے آپ نے بتایا منفی یا مثبت شہرت، اور میڈیا سے اس کا تعلق بہت زیادہ بن رہا ہے. میڈیا آج کل ایسی چیز ہے جس کے بغیر کوئی بھی کام کرنا بڑا مشکل ہوگا یا کہہ لیں کہ اندھیروں میں رہ جائے گا. اچھا مس سحر ندیم، 2026 مہنگائی کا دور تو ہے، مہنگائی کا سال بھی کہا جاتا ہے، لیکن یہ جنگوں کا سال بھی کہا جاتا ہے. تو اس جنگی دور میں، اس جنگی سال میں جہاں مہنگائی بھی ہے، تب کاروبار کو کیسے اسٹیبلش کیا جائے، کیسے اس کو سیٹل ڈاؤن کیا جائے، کیا کہتے ہیں؟ اچھا اس میں تھوڑی سی ٹیکنیکل گفتگو بھی آ جائے گی. بہت سے بزنس ایسے ہیں، یہ جنگوں کا سال تو میں کہوں گی بزنس کو بڑھانے میں بہتر ہوا کرتے ہیں. ہمیشہ انسان بہت کچھ سیکھتا ہے. جتنا کاروبار کو میں نے اس سال جانچا اتنا پچھلے 10 سال میں نہیں جانچا کہ اس چیز کو یہ سمجھنا ہے کہ 2026 میں ہر چیز ایک چیلنج ہے. آپ نے ایک مہینہ بھی جو کاروبار کرنا ہے وہ آپ کے لیے ایک چیلنج ہے کہ آپ نے فیول، پہلا تو اس پہ سوال ہے کہ فیول کیسے آئے گا، یہ ہم نے اپنے آپ سے سوال کرنا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ گاہکوں کی کنٹینیوٹی کسی بھی کام میں کیسے بنائیں گے. کنٹینیوٹی بنانا بزنس میں ایک بڑا سوال کا درجہ بن جاتا ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ اصناف جنہیں ہم اشیاء کہتے ہیں جو ہم نے بیچنی ہے خریدنی، وہ ہر منٹ پر دنیا میں نئی سے نئی آ رہی ہیں. ہم نے اگر پرانی چیزوں پر کاروبار کرنا ہے تو چلے گا نہیں. کمپٹیشن بہت بڑھ گیا ہے، مقابلہ بہت ہے، جدت ہے. ہیں. اور کچھ لوگ میری طرح میڈیا سے بھی آ رہے ہیں کہ انہوں نے بزنس کرنا ہے، تو میڈیا کے لوگوں کو چیلنج کرنا عام بزنس مین کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن یہ پریکٹس کے لیے سال اچھا ہے، اس کو استعمال کیجئے اور آنے والے وقت کی تیاری کیجئے. جو لوگ 2026 میں کاروبار کرتے جائیں گے وہ آگے بہت اچھا کاروبار کریں گے. کیونکہ اچھا جنگوں کے سال یہ جز وقتی سے سال ہوا کرتے ہیں، پوری زندگی جنگ نہیں رہتی. بعد میں یہ وقت ہمارے لیے ایک تمغے کا درجہ اختیار کر جائے گا. اچھا اب ہم نے ساری بات کی 2026 کی، مہنگائی کی بات کی، جنگوں کی بات کی، اور ہم نے کہا کہ کاروبار کر سکتے ہیں اور اسٹارٹ اپس لے لینا چاہیے. تو ہماری یہ آخری کویشچن میری خاص اس آڈینس کے لیے جو ہمارے جینزیز ہیں، ہمارے نوجوان ہیں. آج کل کے بچوں میں نے یہ چیز دیکھی کہ وہ ہم جب ایجوکیشن لے رہے ہوتے تھے تو ہمارا تب مائنڈ یہ نہیں ہوتا تھا کہ ساتھ میں ہم بزنس کریں، کیونکہ کمپٹیشن اتنا تھا نہیں، آسان دور تھا. ہم اپنی اسٹڈیز کمپلیٹ کرنے کے بعد بزنس پہ آتے تھے، جابس میں آتے تھے. لیکن آج کی جنریشن میں بہت اچھی چیز ایک دیکھتی ہوں کہ وہ اپنی اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ جابس بھی کر رہے ہوتے ہیں. جابس نہیں تو وہ کچھ نہ کچھ اپنا اسٹارٹ اپ لے لیتے ہیں. تو ان کو کیا مشورہ دیں گے آپ؟ آج کا بچہ میں سمجھتی ہوں کہ پہلے کی نسبت تھوڑا سا سمجھدار ہے. ایک تو اسے یہ پتہ کہ میڈیا میں جانا ہے، چاہے فیملی گئی یا نہیں گئی، بچے تھوڑا سٹیپ لینا چاہتے ہیں. ہماری دفعہ میں زیادہ مشکل تھا، ابھی بچوں کو آسانی، کیونکہ اب پیرنٹس ہم ہیں یا گائیڈ کرنے والے ہم ہیں، تو ہم کہیں گے پہلے دن ہی جاؤ میڈیا میں تاکہ سیکھو، وہ سیکھو جو بہت دیر سے سیکھنا پڑے گا. اور یہ اچھے ٹرینڈ ہے کہ بچے صرف دیکھیں، ملازمت کا یہ مسئلہ بنے گا کہ ملازمت پیشہ افراد، عورت یا مرد، اپنا گھر نہیں چلا سکیں گے پوری طرح، تو کاروبار میں آنا پڑے گا. تو میں کہوں گی آئیے، نکلیے، سیکھیے، پریکٹس کیجیے. لیکن ایک مسئلہ یہ ہے کہ جو جنریشن نئی کے بچے ہیں یہ دھوپ میں جانے سے کتراتے ہیں، اے سی میں رہنا چاہتے ہیں. تو اے سی اور بزنس کا تصادم ہے، اور ناشتے اور بزنس کا تصادم ہے، اچھے جوتے کپڑے اور بزنس کا تصادم ہے. جس بچے کو پہلے دن یہ اشیاء گھروں پر فراہم ہے وہ بزنس میں آگے جانا ان کا تھوڑا سا مشکل ہے. بزنس ہے ایک بھوک کی جنگ، ایک مصیبت سے جنگ، ایک نہتے کی جنگ، جو کہ میں نے ہمیشہ کی اور میں کہتی ہوں کہ آئیے یہ جنگ کیجیے اور کچھ بن کر دکھائیے اور ہم اپنے پیارے وطن پاکستان کا نام روشن کریں اور دنیا میں جو وقار ہم سے کھو گیا اس کو واپس لائیں. اچھا مس سحر ندیم، آپ رائٹر ہیں، شاعری بھی کرتی ہیں، تو ایٹ اینڈ آف آور شو آپ ہمیں کوئی ایسی شاعری سنائیں جو ہمارے ملک کے لیے ہو، ہمارے وطن کے لیے. جی کیوں نہیں، میں ہمیشہ کچھ شعر پیش کرتی ہوں جو کہ پبلک بڑی پسند کرتی ہے. تو میں ایک شعر سنانا چاہوں گی پیارے وطن کے لیے. تو شاعر کہتا ہے، میرا دل تیری محبت کا ہے جاں بخش تیار، میرا سینہ تیری الفت کا ہے رنگین حصار، میری ہستی میں انا ہے، میری مستی میں شعور، جاں فضا میرا تخیل ہے تو شیریں ہے سخن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پاک، وطن
पाक वतन ए मेरे प्यारे वतन। शुक्रिया जी। तो जनाब आज का पॉडकास्ट रहा बहुत इंटरेस्टिंग और आपको सीखने को मिली बहुत सारी चीज़ें। 2026 कहा जाता है जंगों का साल, 2026 कहा जाता है महंगाई का साल। तो अब इस साल हम स्टार्टअप्स कैसे लें? हम तो आपको कहते हैं कि स्टार्टअप ले लें। तो हमने यही चीज़ें कवर की अपने शो में कि आप स्टार्टअप्स ले सकते हैं, आप बिज़नेस कर सकते हैं, इनफैक्ट जॉब भी करें लेकिन साथ कुछ ना कुछ अपना बिज़नेस स्टार्ट कर दें, क्योंकि आने वाले सालों में सिर्फ नौकरियां घर नहीं चलाएंगी, कारोबार का होना बहुत ज़रूरी है। और मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि आप उस वक्त का इंतज़ार ना करें कि जब सब परफेक्ट हो जाए और मैं काम स्टार्ट करूँ। आप इन परफेक्शन में अपना काम स्टार्ट ले लें ताकि जब तक आप परफेक्ट हों आपका काम भी परफेक्ट हो जाए। आज के पॉडकास्ट से मुझे दीजिए इजाज़त। मैं हूँ आमना ताबिश, आप देख रहे हैं आमनाज़ बिज़नेस लाउंज। अल्लाह हाफिज़।